बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुंचे। बहुत से लड़कियां और लड़के अगर बारीक होना चाहते हैं, स्मार्ट होना चाहते हैं, तो बहुत सारे ऐसे भी हैं जो अपनी सेहत के मामले में बड़े कॉशियस होते हैं कि हम मोटे क्यों नहीं होते। हमारे आमतौर पे बुज़ुर्ग तो कहते हैं कुछ लोगों को लगता नहीं है, कुछ को तो पानी पी ले तो लग जाता है। वैसे अगर आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के खाने का आगाज़ करते हैं और अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह इसमें मेरी सेहत और मेरे लिए आपकी रहमत और बरकत हो, ये दो जुमले कहने में ज़ोर कितना लगेगा, पर अगर आप दिल की कन्विक्शन से उसको मांगते हैं तो इट हैपन्स। आम से पानी में भी, आम से किसी फल में भी इतनी जान आ जाती है कि मेरा रब आपको उसको कंपनसेट कर देता है। आपको याद है एक सूरा में अल्लाह ने वत्तीन व जैतून दो चीज़ों की कसम खाई है। कुछ तो होगा जो उनकी कसम खाई। जैतून जो लोग इस्तेमाल करते हैं जिन मुल्कों में, ख़ासतौर पे स्पेन में, इटली में जहाँ पैदा होता है, अभी तो माशाल्लाह पाकिस्तान में भी हम खूब इस्तेमाल करते हैं। और पाकिस्तान में अब कुछ इलाके ऐसे हैं चकवाल के जहाँ पे जैतून के बागात और बहुत बड़े पैमाने पे उसकी पिछले कई बरसों से हो रही है काश्त, और उसके बहुत अच्छे नताइज निकले। तो इसी तौर पे जो अंजीर है, ये हमने जब भी देखी है पठान भाइयों के पास, उनके गले में लटकी हुई, और ये आम तौर पे इस तरह उसको बेचते हैं, यानी ये प्रोई हुई होती है। अगर किसी ने इसके फल पे लटकी देखी तो ग्रीन कलर की होती है और उसके अंदर बिल्कुल छोटे छोटे दाने होते हैं। अगर आप मोटा होना चाहते हैं, सेहतमंद होना चाहते हैं, खूबसूरत लगना चाहते हैं, तो अपने मामूल में दो चीज़ों को आप कर लीजिए, दोनों आजमूदा हैं। चूँकि जब मेरा रब कोई चीज़ बनाता है तो वो उसको इतनी कॉम्प्रिहेंसिव बनाता है कि आपके जिस्म की, आपकी जान की जितनी ज़रूरतें हैं, लाइक उसको ये इसके अंदर फाइबर बहुत ज़्यादा है, इसके अंदर विटामिन का ख़जाना है, इसके अंदर कॉपर है, इसके अंदर पोटाशियम है। आप सोचिए कि किसी एक इतने से फल के अंदर इतनी चीज़ें कैसे हो सकती हैं। अगर आपके लीवर का मसला है तो ये उसके लिए भी यूज़फुल है। जिन लोगों को बालों का मसला है, ये उसके लिए भी बहुत यूज़फुल है। और तो और जिन लोगों को शुगर है, अगर वो रात को पानी में, यानी आधे कप में भिगो के सुबह खाएं तो उसको यूँ ये थोड़ी सी फूल जाएगी, पानी इसका फेंक देंगे और आप इसको खा लेंगे। इट वुड बी यूज़फुल फॉर यू। आपको वो जो जितनी, हाँ, इसके अंदर चूँकि शुगर काफ़ी होती है, तो जब आपको असली शुगर मिलती है और आपके सिस्टम को उसे प्रोड्यूस नहीं करना पड़ता, वो जो गैप होता है वो यहाँ से फिल हो जाता है, तो आपकी शुगर के लिए ये, अगर बीपी आपका हो थोड़ा हाई हो, उसको भी ये मेंटेन करती है। अच्छा, जिन लोगों ने मोटा होना है उनका दो तरीके हैं। एक तो ये कि रोज़ाना के 5 उनको दाने इसके आप सुबह भी खा सकते हैं, शाम में भी खा सकते हैं। एक असूल तो सब लोगों के लिए है कि मुट्ठी भर जो नगेट्स हैं ये आपको रोज़ खाने, और हमने जो डिब्बा भरा था वो माशाल्लाह ख़त्म हो गया है। इनफैक्ट ये आपके जिस्म को जितनी चाहिए होती है, मिनरल्स चाहिए होती हैं, वो सब देता है। जिन लोगों को पहला तो ये कर लीजिए 5 का, दूसरा ये कर लें कि अगर आप दूध में मिल्क शेक बनाते हैं, अभी तो बाज़ार में भी की ऐसी दुकानें हैं जो अंजीर का मिल्क शेक देती हैं, खोए का देंगी, अंजीर का देंगी, खजूर का देंगी, तो वो भी इसके लिए बहुत मुफीद है आपके थोड़े मोटा होने के लिए। लेकिन अंजीर वाला जो मिल्क शेक है ये बहुत सेफ़ भी है और बहुत टेस्टी भी है। अच्छा, इसी तौर पे याद रखिएगा, इसके खाने से जो मेटाबॉलिज्म है वो एकदम से तेज़ हो जाता है, यानी पूरा सिस्टम दोबारा ऑपरेटिव हो जाता है। और जिनको बदहज़मी का मसला होता है, यानी जब जब भी कोई कहना कि जिसको कब्ज़ है और बदहज़मी है और उसको खाना हज़म नहीं होता, तो अगर वो अंजीर लेना शुरू कर दे, और उसका तरीका है कि आप 2 अंजीर लीजिए, उनको पानी में बॉयल कीजिए, और वो नीम गर्म पानी और जो वो है अंजीर, उसमें थोड़ी सी फूलेगी, तो उसको आप ले लीजिए। ये कुछ दिन लेने से इंशाल्लाह इसका बहुत अफाका होगा। ये जो 5 वाला नुस्खा मैंने आपको बताया मोटा होने के लिए, इसको चाहिए कुल 3 हफ्ते। 3 हफ्ते के अंदर अच्छा हाँ, कभी चीज़ों को अपनी ज़ाती मर्ज़ी से ना लीजिए, हमेशा उसके बारे में, लाइक अभी हम बात कर रहे हैं तो अंजीर के बारे में 2-4 चीज़ें और पढ़िए और सुनिए, तो उसका नतीजा, और अगर कोई आपके करीब ऐसा आलिम है जो माहिर भी है ग़िज़ाइयात का, तो ज़ाहिर है उसके साथ भी एक आपको नशिस्त करनी चाहिए। उसका नतीजा ये होता है कि आप चीज़ों के दाएँ बाएँ उसके सारे एस्पेक्ट्स को जान लेते हैं। कल आपके अपने बच्चे आपसे पूछें और उनका कोई छोटा मोटा मसला हो, तो इंसान फौरी तौर पे उसको
حل کر لیتا ہے۔ نہار منہ جو لوگ لیتے ہیں ان کے لیے بھی یہ بہت یوزفل اور مفید ہوتی ہے۔ نہار منہ لینے کا بھی طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ ایک بھی لے سکتے ہیں، 2 بھی لے سکتے ہیں، اس کا پانی پھینک دیں گے اور یہ جو سادہ ہے تھوڑی پھولی ہوئی، یہ ویسے اس وقت میرا دل کر رہا ہے، لیکن بعض لوگوں کو کہتے ہیں جی ہمارا بھی دل مچلتا ہے آپ کو کھاتے دیکھ کے، اور اس لیے بہتر ہے میں ابھی اس کو اوائڈ کر رہا ہوں۔ اچھا خواتین حضرات، جن لوگوں کو بدہضمی کا پرابلم ہو، معدے کا پرابلم ہو، کھانا ان کو ڈائجسٹ نہ ہوتا ہو، تو ان کے لیے بھی ایک بڑا شاندار نسخہ ہے، چونکہ حکماء اتنے سالوں سے برسوں سے استعمال کرواتے ہیں، اور اب جو نئے ماہرین ہیں چونکہ یہ پتوں پہ، جڑوں پہ، پھلوں پہ، ایک ایک چیز کی یوں سمجھے اس کے اندر گھس جاتے ہیں کہ قدرت نے اس کے اندر کیا کیا خزانے پنہاں چھپائے ہوئے ہیں۔ تو اگر آپ دودھ میں اس کو گرم کر کے لیتے ہیں 2 انجیر اور نیم گرم دودھ، تو یہ آپ کے چند ہی دنوں کے بعد جو مدتوں کا اسٹمک خراب ہوا ہوتا ہے اس کے لیے بہت یوزفل ہے۔ یوں سمجھے کہ جب بھی آپ یہ لینے جائیں تو ایک عقل مندی یہ کریں کہ اس کا رنگ ضرور دیکھ لیں، یعنی بعض جو بیچنے والے ہیں ان کے پاس جو پورا ہوتا ہے اور وہ کالے رنگ کا ہوتا ہے، وہ ٹھیک نہیں ہے، وہ پرانی ہے، اس کے اندر بہت ممکن ہے کچھ نہ صرف بلیک آپ کی آنکھوں کو بھلا نہیں لگے گا، یہ تازہ ہے، بالکل فریش ہے، پروئی ہوئی ایسی ہی ہوگی، کیونکہ ایران سے آئے یا افغانستان سے آئے یا کسی اور جگہ سے، انفیکٹ پروئی تو یہ کوئٹہ میں اور جہاں جہاں سے وہ بلک میں پھر آگے انہوں نے دینی ہوتی وہاں پر ہوتے، اس کا رنگ یہ خوبصورت رنگ ہے، خوش شکل رنگ ہے، آپ موز باندھی بھی ایسے نکال کے اس کو کھائیں گے تو یو فیل گڈ۔ بچوں کو کھانے کی عادت ضرور ڈالنی چاہیے، اس لیے کہ جو غذائی ضروریات ہوتی ہیں ہر جسم کی وہ تو ملنی چاہیے۔ ہمارے جسم کو کھانا چاہیے ہوتا ہے، ہماری روح کو رب چاہیے ہوتا ہے، ہمارے دل کو محبت چاہیے ہوتی ہے، ہماری آنکھوں کو خوشی اور تسکین چاہیے ہوتی ہے، ہمارے کانوں کو تعریف چاہیے ہوتی ہے، ہمارے ہاتھوں کو کام چاہیے ہوتا ہے، اور پورے وجود کو حسن نیت چاہیے ہوتی ہے۔ تو جب بھی آپ زندگی کو متوازن کرنا چاہیں، سب سے پہلے جو کرنے والی چیزیں ہیں قدرت کے ساتھ، میرے رب کے ساتھ الائن ہو جائیں، پھر اس کی جو چیزیں پیدا کی ہوئی ہیں وہ سب سے زیادہ آپ کی دوائیں تو اب آئی ہیں، میڈیکل کالج اور یہ جو ڈاکٹر اور ٹیسٹ تو اب کچھ سالوں سے ہیں، انسانی زندگی تو سے بہت پہلے سے تھی، اور تب سارے لوگ خوراک سے ہی اپنا علاج بھی کرتے تھے، خوراک سے ہی طاقت حاصل کرتے تھے، اور خوراک سے ہی توازن حاصل کرتے تھے، پہلوان بھی بنتے تھے، بادشاہوں کی خوراک میں کچھ خاص چیزیں ڈالی جاتی تھی۔ تو جن چیزوں کا ذکر اللہ اپنی کتاب میں کرے، کتاب مبین میں، آپ سوچئے ان کو کھانے سے راحت جسم کو بھی ملے گی، روح کو بھی ملے گی۔ انجیر کے فائدے ایون لیور کے لیے، آنکھوں کے لیے، آپ کے نظام ہضم کے لیے، آپ کی تیزابیت دور کرنے کے لیے، اور تو اور ہوموگلوبن جو ہے ان کو بنانے میں، یعنی نیا خون جب بنتا ہے تو پھر گالیں چلیں سرخ نہ ہوں، گلابی تو ہو ہی جائیں گی، تو انفیکٹ ہوموگلوبن جو ہیں جب وہ بنتے ہیں تو پھر بھی سمجھیں کہ گال آپ کے سرخ و سفید ہوتے ہیں، سفید بھی کہتے ہیں۔ ایسے طور پہ پٹھوں کے درد کے لیے بہت مفید ہے، ان کو بھی بہت ہیلپ آؤٹ کرتا ہے۔ میرا رب بیماریوں سے بچائے رکھے، پر کبھی یہ آزمائش آئیں تو پھر بندہ رونے دھونے کی بجائے ان کو وقت پہ سیٹل کر لے، اور اگر بچوں کو اور آپ اپنی جوانی سے ہی اس قدرتی چیزوں کو لیتے رہیں اور لینے کے عادی ہوں تو یہ یقین رکھیے آپ کے بال بھی لہرائیں گے، مسکرائیں گے، اور خود آپ کی روح بھی تر و تازہ رہے گی۔ اختر باغ کو دیجیے اجازت، السلام علیکم۔